अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, इससे पहले मैं मुख्तलिफ़ वीडियोस में बाज़ चीज़ों के बारे में बता चुका हूं कि इन चीज़ों का ताल्लुक जादूगरी से है। मसलन वालदा का नाम कोई पूछता है तो समझ लें कि जादूगरी ही के कोई अमलियात कर रहा है, ठीक है। इसी तरह ये सितारों की चालें, आपका हफ्ता कैसा गुजरेगा और मुख्तलिफ़ किस्म के कुछ अमलियात होते हैं, इनका ताल्लुक जादूगरी से होता है। अब इस पर बहुत सारे लोगों ने भी एतराज़ किया, बाज़ नजूमियों की मुझे कॉल भी आई, बाज़ इस किस्म के अमलियात करने वाले आमलों की मुझे कॉल आई। उन्होंने काफ़ी मुझसे बहस भी की, बिला वजह की बहस, इन चीज़ों के जवाज़ को साबित करने के लिए कि ये कैसे जादूगरी हो सकती है। जादूगर तो और चीज़ है, जादूगर तो जो हमें ही पता है कि जादूगर काफिर होता है, जादूगरी कुफर है। तो ये तो चीज़ें किसी की वालदा का नाम पूछ कर उससे हिसाब करना या किसी की डेट ऑफ बर्थ से वो निकालना, सितारों की चालों से किस्मत का हाल मालूम करना, ये या कपड़े को नापना, ये चीज़ें किस तरह जादूगरी का हिस्सा हो सकती हैं या फाल वगैरह का। आज की इस वीडियो में वैसे तो जादू की अक़साम कितनी हैं, जादू करने के तरीके कितने हैं, इस पर मैं काफ़ी अर्से से सोच रहा हूँ, मुझे बस टाइम नहीं मिलता। इस पर मैं अलग से इंशाल्लाह वीडियो बनाऊँगा। आज की वीडियो में सिर्फ अहादीस की रोशनी में आपको उन चीज़ों के बारे में बताऊँगा कि जिनको आम तौर पर जादूगरी नहीं समझा जाता, लेकिन उनका ताल्लुक जादूगरी से है, ठीक है ना। तो सबसे पहली हदीस, और दूसरा ये कि आज की इस वीडियो में आपको जादूगर की सज़ा भी बताऊँगा कि जादूगर की सज़ा क्या है, और एक दिन में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितने जादूगरों का जो है वो कला कमा किया था, ठीक है। देखें, पहली बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स हम में से नहीं है जो फाल निकाले या निकलवाए, और वो शख्स हम में से नहीं है जो कहानत करे या करवाए, और वो शख्स हम में से नहीं है जो जादू करे या करवाए। तीन चीज़ों का फरमाया। जो फाल निकाले, फाल क्या चीज़ हो, फाल ये होती है जो जंतरियों में आपने देखा होगा कि उंगली बंद करके आप किसी हरफ पर रखें, आपका हरफ, आपकी उंगली जिस हरफ पर आएगी आगे जाकर देखें उस हरफ के आगे क्या लिखा हुआ है, तो वो आप समझते हैं अब ये मेरी किस्मत है। इसको कहते हैं फाल निकालना। हमारी बदकिस्मती ये है कि जिस चीज़ को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसकी ममानियत फरमाई और कुरान इन चीज़ों के रद्द फरमाता है, तो कुरान और सुन्नत दोनों में जिन चीज़ों का रद्द है, हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में सरकारी सतह पर पंजाब कुरान बोर्ड के नाम से एक इदारा उलमा की ज़ेर निगरानी कायम है, लेकिन इस इदारे के होते हुए पंजाब में और लाहौर में कि उर्दू बाज़ार में इस इदारे के होते हुए कोई भी, इस इदारे की मौजूदगी में कोई भी कुरान इनकी अप्रूवल के बगैर नहीं शाया हो सकता। लेकिन इस बोर्ड के होते हुए ऐसे कुरान शाया हो रहे हैं कि जिनके आखिरी सफ़ात में फालनामा दिया होता है, ठीक है जी। हालांकि ये फालनामा, इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको फरमाया कि वो हम में से नहीं है, ठीक है। जो फाल निकाले या निकलवाए, जो कहानत करे या करवाए। कहानत क्या होती है? ये नजूम, इल्म नजूम जो है, नजूमियों का काम, हिसाब करना, हिसाब लगाना, गैब की बातें बताना, किस्मत का हाल बताना, ये सारी चीज़ें कहानत में आती हैं, ठीक है ना। इसके बारे में फरमाया कि हम में से, इस पर मेरी एक पूरी वीडियो मौजूद है कि काहिन कौन होता है। 2-3 वीडियो मेरी पीछे वाली देखें तो उनमें एक वीडियो मौजूद है, ठीक है। इसी तरह जादू करे या करवाए, एक बात होगी। दूसरी बात ये कि हदीस से हमें पता चलता है कि जो शख्स किसी नजूमे के पास, किसी काहिन के पास, किसी हिसाब किताब करने वाले के पास गया और उससे जाकर उसने सवाल किया तो उसकी नमाज कबूल नहीं होती। मन अता अर्राफन फसअलहु अन शैइन लम तुक़बल लहु सलातु अर्बईन लैला। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि जो किसी नजूमी के पास, काहिन के पास, अर्राफ के पास, हाल बताने वाला, किस्मत का हाल बताने वाला, उसके पास गया और उसको जाकर उसने सिर्फ सवाल किया, तो इस सवाल करने की वजह से उसकी 40 दिन की नमाज़ें कबूल नहीं होंगी। दूसरी हदीस में आता है कि इसने उस नजूमी की या हिसाब करने वाली की बात, जो उसने बात बताई, इसने उस पर यकीन कर लिया, उसकी तस्दीक कर ली, तो इसने उस दीन का इनकार कर दिया कि यानी गोया कि काफिर हो गया, ठीक है। कितनी ख़तरनाक बात है। जहाँ उसकी नमाज़ें कबूल नहीं होती, वहीं हदीस से हमें मसनद अहमद की हदीस है, उससे पता चलता है कि ऐसे लोगों की दुआ भी कबूल नहीं होती। हदीस में आता है, उसका मफ़हूम है कि सहरी का वक़्त जो दुआ की कबूलियत का होता है, ऐसे जो लोग हैं जो काहिनों के पास जाते हैं, जो सवाल करते हैं, जो अपना हिसाब किताब करवाते हैं इस किस्म के जादूगरों से, अमलियात वालों से, उनकी फरमाया कि सहरी का वक़्त जो दुआ की कबूलियत का होता है, उस वक़्त भी उनकी दुआ कबूल नहीं होगी, ठीक है। फिर लोग शिकायतें करते हैं, जी हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमारे मसले हल नहीं होते, हमने ये वजीफ़ा किया, वो वजीफ़ा कैसे? आप जब गलत ट्रैक पर चल रहे हैं तो आपका दुआएं कैसे कबूल होंगी और आपके जो है वजीफ़े आपको कैसे काम देंगे, ठीक है। दो बातें। अब आते हैं तीसरी बात की तरफ कि जादू की अक़साम में से एक किस्म सितारों की चाल के ज़रिए किस्मत का हाल मालूम करना, ये भी जादू की अक़साम में से एक किस्म है। क्यों? इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इल्म नजूम में से कुछ सीखा, ये नहीं फरमाया कि सारा इल्म नजूम सीखा तो वो जादूगर है, फरमाया कि जिसने इल्म नजूम में से कुछ सीखा,
تو اس نے جادو ہی کا ایک شعبہ اختیار کیا۔ اب دیکھیں، میں جو یہ چیزیں بتاتا رہتا ہوں تو اب اس کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ ہر بندہ پورا ہی جادوگر ہے۔ ظاہر بات ہے، جس نے پورا جادو سیکھا تو وہ پورا جادوگر ہے، جس نے آدھا جادو سیکھا تو آدھا جادوگر ہے، جس نے 1/4 سیکھا تو 1/4، جس نے 5% سیکھا تو 5% کر رہا ہے تو 5% جادوگر ہے۔ اب یہ جو چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ والدہ کا نام پوچھنا، یہ جادوگری کی ہی کے ایک شعبے کا اس کے ساتھ تعلق ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ اس کو ہم پورا جادوگر کہیں گے جو نام پوچھتا ہے یا اس قسم، بلکہ ہم یوں کہیں گے کہ وہ جادوگری والا عمل کر رہا ہے۔ یہ جو عمل کر رہا ہے جادوگری والا ہے، تو گویا کہ اتنا وہ جادوگر ہے اور اتنا جادوگری والا وہ عمل کر رہا ہے۔ کیونکہ یہاں اس حدیث میں دیکھیں، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے علم نجوم میں سے کچھ سیکھا اس نے جادو ہی کا ایک شعبہ اختیار کیا۔ ابو داؤد شریف کی یہ حدیث ہے، ٹھیک ہے جی۔ جس نے پورا علم نجوم سیکھا تو ظاہر ہے وہ، جس نے کچھ سیکھا تو اس اعتبار سے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ علم نجوم جو ہے، یہ نجومی، یہ بھی جادوگری ہی کا ایک شعبہ ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 4، ایسے عملیات کہ جن کے ذریعے کسی کو اپنی مرضی کا پابند بنایا جائے، یہ بھی جادوگری ہی میں شمار کیے جاتے ہیں۔ ایسے عملیات، ایسا عمل کہ جس میں کسی دوسرے کو اپنی مرضی کا تابع بنانا، یہ جادوگری ہی کا ایک شعبہ ہے۔ جیسے کہ مجھے بھی کالیں آتی رہتی ہیں جی، زیادہ تر عورتوں کی آتی ہیں، خاوند کو دوسری شادی سے روکنا ہے، وہ شادی کر رہے ہیں، ہمیں کوئی تعویذ دے دیں، کوئی عمل بتا دیں، کوئی شادی نہ کرے، یا جی خاوند بات نہیں مانتا، اس کو تابع کرنا ہے، خاوند آتا ہے بیوی نہیں بات مان رہی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یا اور بھی ایک دوسرے بہن بھائی رشتہ دار اس طرح کے عملیات ایک دوسرے پر کرواتے رہتے ہیں۔ اب دیکھیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک عورت آئی اور آ کر کہنے لگی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ میرا خاوند دوسری شادی کرنا چاہ رہا تھا، تو میں نے ایک عمل کے ذریعے اس کو دوسری شادی سے باز رکھا ہوا ہے۔ جب اس نے یہ بات کہی تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ جادوگرنی ہے، اسے ہٹا دو میرے پاس سے، نکال دو اسے، دور کرو میرے پاس سے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام المومنین، حضور علیہ السلام کی پیاری زوجہ مطہرہ، ہماری ماں، اور جن کو جو صحابہ کرام میں سے سب سے بڑی فقیہ اور سمجھدار اور بڑی عالمہ تھیں، ان کا یہ فتویٰ یہ ہے کہ یہ جس نے اپنے خاوند کو کسی عمل کے ذریعے دوسری شادی سے روکا ہوا ہے، فرمایا یہ جادوگرنی ہے اور اس کو میرے سے دور کرو، میں اس سے ملنا نہیں چاہتی، ہٹا دیا اس کو اپنے پاس سے۔ تو اب اس اعتبار سے دیکھیں تو پھر یہ ساری عورتیں جادوگرنیاں ہیں جو عملوں کے پیچھے بھاگتی ہیں، ان سے تویز لیتی ہیں اپنے خاوندوں کو دوسری شادی سے روکنے کے لیے یا ویسے ان کو تابع کرنے کے لیے، فرما بردار بنانے کے لیے۔ تو کتنی خطرناک بات ہے۔ اگر آپ کو اسی حالت میں توبہ کیے بغیر موت آ جائے، پھر آپ کیا سوچیں گے؟ کیا آپ کا انجام ہوگا؟ سیدھا جہنم میں جائیں گے۔ کیا فائدہ ہے اس قسم کی کام کرنے کا؟ ٹھیک ہے جی، 4 باتیں ہوں گی۔ 5ویں بات، اچھا، اس حدیث سے ہمیں ایک اور بات کا پتہ چلا کہ جب کسی انسان کو اپنے تابع کرنا جائز نہیں ہے تو پھر کسی جن کو تابع کرنا کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ یہ بڑا اہم پوائنٹ اور نقطہ ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو عامل بننا چاہتے ہیں، جنات قابو کرنا چاہتے ہیں۔ اس حدیث میں تو اس بات سے منع فرمایا گیا کہ آپ کسی انسان کو اپنی مرضی کے تابع نہیں کر سکتے۔ جب انسان کو نہیں کر سکتے تو جن، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، وہ بھی مکلف مخلوق ہے ہماری طرح، وہ بھی ہماری طرح نماز روزے احکام سارے ان کے لیے۔ تو جب ہم کسی انسان کو اپنی مرضی کے تابع نہیں کر سکتے، یہ جادوگری کا شعبہ آتا ہے، تو ایسا عمل یا ایسا کام کہ جس کے ذریعے جنات کو قابو کرنے کی کوشش کی جائے، تو یہ بھی جادوگری ہی کا اس میں اس کا شمار ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں جادوگر کی سزا کے حوالے سے کہ جادوگر کی سزا کیا ہے۔ سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جادوگر کی سزا یہ ہے کہ تلوار سے اس کی گردن مار دی جائے، ترمذی شریف۔ جادوگر کی سزا کیا ہے؟ جادوگر کی ایک ہی سزا، سر تن سے جدا، سر تن سے جدا۔ یہ جادوگر کی سزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ اور اس سزا پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور حکومت میں عمل بھی کیا، اور انہوں نے اپنے گورنر کو خط لکھا جتنے بھی جادوگر ہیں ان کو قتل کر دیا جائے۔ اس خط کے ملتے ہی آپ کے جو گورنر تھے انہوں نے ایک دن میں 3000 جادوگروں کو قتل کیا۔ یہاں پر میں ایک بڑی اہم بات یہ بتا دوں کہ یہ چونکہ یہ حدود اور تعزیرات، یہ سزائیں جو ہوتی ہیں، کسی کو قتل کرنا، پھانسی دینا، یا جو بھی اس قسم کی جو سزائیں ہوتی ہیں، قصاص لینا وغیرہ وغیرہ، ان سزاؤں کا تعلق ظاہر ہے ان کا نفاذ جو ہے یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ کوئی فرد یا کوئی بندہ جو ہے وہ اس پر خود عمل نہیں کر سکتا، کیونکہ اس سے پھر لڑائی جھگڑے اور مسئلے مسائل بن سکتے ہیں، امن خراب ہو سکتا ہے۔ حکومت جب کسی کو سزا دیتی ہے تو ظاہر ہے پھر وہ ایک قانون ہوتا ہے اس کے تحت، لہٰذا یہ سزا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم انفرادی طور پر کسی کو قتل کریں یا کیا، ٹھیک ہے۔
اس کے لیے ہم مطالبہ کریں، ہم احتجاج کریں حکومت کے سامنے. ہمارا یہ حق ہے کہ ہم ان سے کہیں کہ وہ اس سزا کو ملک میں نافذ کریں، ٹھیک ہے، تاکہ جادوگروں سے ہماری جان چھوٹ سکے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.